अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें सिर्फ़ अल्लाह पाक के लिए ही हैं, जो सारे जहानों का रब है, पालने वाला है, अकेला है। एक अल्लाह है, पूरी कायनात का निज़ाम एक अल्लाह चला रहा है। और हमने आपने जो कलमे तय्यबा पढ़ा, ईमान का कलमा पढ़ा, मेरे ईमान वाले भाइयों और बहनों, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हम आप गवाही दे रहे हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। वीडियो को पूरा देखना है मेरे भाई। जो अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं, बहुत मुबारक है मेरे भाई। दुआ करें अल्लाह तबारक ताला हमें भी अपने रास्ते में निकलने की तौफीक अता फरमाए, पूरे उम्मत मुसलमा को अपने रास्ते में निकलने की तौफीक अता फरमाए। तो हमें अल्लाह के रास्ते में निकल कर मेरे भाई जो निकले हुए हैं, इसको पूरा सुनिएगा। 24 बातों का हमें जमात में निकलकर 24 बातों का एहतमाम करना है। 24 बातों का एहतमाम करना है, उस पर अमल करना है, क्योंकि अल्लाह के रास्ते में निकले हुए हैं हम अपने आप को बदलने के लिए। तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, इसमें खुद समझना है। हम मोटी मोटी बातें आपको बता रहे हैं, इंशाअल्लाह हमें भी सीखने की तौफीक अता फरमाए अल्लाह तबारक ताला, और आपको भी सीखने की तौफीक अता फरमाए। जो कमी कोताही हो उसे आप कमेंट में हमको सिखा देना। 4 चीज़ों को खूब अपनाया जाए। सबसे पहली चीज़, 24 बातों में जो है वो 4 चीज़ें मैं बता रहा हूँ, टॉपिक बाय टॉपिक बताएंगे, तब समझ में आएगी इंशाअल्लाह। 4 चीज़ों को खूब अपनाया जाए। सबसे पहली चीज़, अल्लाह के रास्ते में निकलकर, ये अल्लाह ने कबूल किया, हमारा कोई कमाल नहीं, आपका कोई कमाल नहीं मेरे भाई, अल्लाह ने कबूल किया तब निकले में, अल्लाह ने तौफीक दी। सबसे पहली चीज़ जो है वो है मस्जिद की 4 दीवारी, उसके अंदर हमें रहना है, एहतमाम करना है, उसके बाहर बिल्कुल न जाएं हम, उसके बाहर बिल्कुल हमारी नजर भी ना जाए। सिर्फ हमारा जो है वक्त जो है मस्जिद में लगे, हर वक्त मस्जिद में रहें। और दूसरी चीज जो है अमीर की ताबेदारी, अमीर की ताबेदारी करेंगे बहुत फायदा। ये बहुत ऊंचा अमल है कि मेरे भाई आज यहीं पे हम लोग इसी चीज को नहीं समझ पाते, ना सीख पाते। शैतान यहीं पे हमला करता है बहुत ज्यादा। एक तो निकलने नहीं देता, जब निकलते हैं तो अगर अब यहां देखो, अमीर की ताबेदारी, अगर हम करोड़पति हैं, सामने वाला अल्लाह तबारक ताला ने किसी ठेले वाले को, किसी रिक्शा चलाने वाले को अमीर बना दिया, तो शैतान हमें तकब्बुर से खत्म करेगा इस चीज को। यही तो अना खत्म करना हमें अल्लाह के रास्ते में निकलकर। हम कुछ नहीं है अमीर के ताबे कर दें। अगर हम खां साहब हैं और अमीर कोई दर्जी है, तो यहां शैतान मारेगा, हमको हमला करेगा। अमीर कोई काला है, छोटा है, नाटा है, खोटा है, जैसा भी है मेरे भाई, हम चाहे जितने सेहत तंदुरुस्तमंद हो, चाहे जितने मालदार हो, अगर अमीर चाहे जैसा भी हो, अल्लाह तबारक ताला ने चुना है अपने रास्ते के लिए, तो हमें उसके तावे होकर रहना है। हर अमल को उससे पूछ कर करना है मेरे भाई। अमीर की इजाजत के बगैर हम बाहर ना जाएं, थूकने तक ना जाएं, अल्लाह की मदद बराह रास्त आएगी। अपने आप को अमीर के हवाले कर दें। वहां पर ये ना सोचे मैं खास साहब हूं, मैं पठान हूं, मैं करोड़पति हूं, मैं फला हूं। कुछ नहीं मेरे भाई, कुछ नहीं, कुछ नहीं। इसीलिए अमीर की हमें हर वक्त मानना है, क्योंकि कभी कभी नागवारी पेश आएगी। अमीर साहब का भी कुछ भी कह दें, जाओ मस्जिद के सामने झाड़ू लगा दो, मस्जिद का जाला साफ कर दो, वजू खाना साफ कर दो, कोई हुक्म दे मेरे भाई, तो वहां पे हमें अमीर की ताबेदारी करना है। और गलत चीज का ताबेदारी तो नहीं करना है ना। अमीर कह दे छत से कूद जाओ, कुएं में कूद जाओ, तो ये थोड़ी मानना है। हमें जायज बातों को मानना है, अल्लाह के रास्ते में निकल कर एहतमाम करना है मेरे भाई। अल्लाह तबारक ताला हमें कबूल किया है, और
امیر کا اہتمام کر لیا، امیر کے اگر ہم نے تابع داری کر لی تو ہم نے بہت کچھ سیکھ لیا. امیر کی تابع داری نہیں کی ہم نے اللہ کے راستے میں نکل کر، ہم نے کچھ نہیں سیکھا. تو اس کا اہتمام کریں. باقی بات سمجھ میں آ رہی ہوگی ہر حال میں. اور تیسرا جو ہے، راتوں کو اٹھ کر آہوت زاری کرنا ہے. اللہ کے سامنے جو ہے کھڑا ہو کر رونا ہے میرے بھائی. ہچکیاں لے لے کر تنہائی میں رو. راتوں کو اٹھ کر اللہ سے مانگو اپنی ذات کے لیے، اللہ تیرا بڑا احسان ہے، تو نے مجھے انسان بنایا، انسان بنانے کے بعد تو نے ہمیں ایمان والا بنایا اور تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں پیدا کیا. یا اللہ ہمیں بھی جہنم سے بچائے، یا اللہ ہمارے ساتھیوں کی حفاظت فرمائے، جہنم سے بچا. یا اللہ پوری امت مسلمہ کو جہنم سے بچا. یا اللہ تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جہنم سے بچا لے میرے رب. یہ فکر ہو میرے بھائی. اپنے لیے دعا کریں، اپنے ساتھیوں کے لیے، اپنے امیر کے لیے دعا کریں. یہ کرنا میرے بھائی. رات کو اٹھ کے اللہ کے سامنے ہمیں رونا ہے، اللہ سے مانگنا ہے، مدد کو اتارنا ہے تنہائی میں، صرف میں اور میرا اللہ بس. اور چوتھا، آنکھوں کی پردے داری ہمیں کرنا ہے. آنکھوں کی، کیونکہ شیطان جو ہے بہت بڑا حملہ مارتا ہے. یہ ہم سنتے ہیں نا بارہا، شیطان کی تیروں میں سے ایک تیر ہماری نظر ہے. سیدھا وار کرتا میرے بھائی، چلا گیا وہاں تک ہم پہنچ گئے. اسی لیے مسجد کے اندر ہم رہے، ہماری نظر بھی باہر نہ جائے. آنکھوں کی پردے داری، کسی غیر محرم پر نظر نہ پڑے، کسی کے چیزوں پر نظر نہ پڑے، کیونکہ سب سے پہلے نظر کا دھوکہ ہوتا ہے. نظر جو ہے جیسے دیکھا وہ دل پہ اٹیک کرتا میرے بھائی. کسی کی گاڑی دیکھ لی، کروڑ 2 کروڑ کی گھر دیکھ لیا، بالکل نہیں. ہمیں نہیں، سب مٹی ہے میرے بھائی، ختم ہونا ہے. ہمیں آخرت بنانے کے لیے گئے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم گئے. یہ 4 چیزیں ہم نے بتا دی میرے بھائی. یہ ٹاپک بائی ٹاپک میرے بھائی. اگر کوئی کمی کوتاہی ہو تو آپ سکھا دیا کرنا اللہ کے راستے میں نکل کر. یہ سکھا دینا، کمنٹ میں ہم کو سکھانا میرے بھائی کہ مسجد کی 4 دیواری کے اندر رہنا ہے، امیر کی تابع داری کرنا ہے، آنکھوں کی پردے داری کرنا ہے، راتوں کو اٹھ کر آہو ازاری کرنا ہے، اللہ کے سامنے رونا ہے. یہ 4 باتیں ہم نے بتائی. انشاءاللہ 4 پھر دوسرے ویڈیو میں بتاؤں گا. انشاءاللہ ایسے بتاتا رہوں گا. اللہ ہمیں بھی اور آپ کو بھی نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. موت کے وقت اللہ تبارک تعالی ہم سب کے زبان سے کلمہ طیبہ جاری فرمائے. اللہ مجھے معاف فرمائے، کہنے سننے میں جو غلطی ہے اللہ معاف فرمائے. اور جو کچھ کمی رہا کرے کمنٹ میں بتا دیا کریں. باقی امیر سے پوچھ کر عمل کریں، بہت فائدہ ہوگا. یہ ہماری زندگی میں عمل میں آ جائے میرے بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.